बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफ राज और मकबूल जान के साथ। अब तक की सबसे बड़ी खबर ख्वाजा आसिफ की गिरफ्तारी है और कि इजलास में इस्लामाबाद में एहसन इकबाल साहब के घर से उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। ख्वाजा आसिफ साहब ज़ाहिर है जो मुफाहमत पे यकीन रखते हैं और जो मुफाहमती सियासत के बयानिए को लेके नून लीग में चल रहे थे तो वो भी बिलाखिर गिरफ्तार हो गए। और एक तरफ पीडीएम का आज का इजलास जिसके अंदर इस्तीफों और लॉन्ग मार्च के हवाले से मुतजाद और इख्तलाफ सामने आ रहा है और पीपल्स पार्टी ऐसा महसूस हो रहा है कि लॉन्ग मार्च और सेनेट के इंतखाबात में जाना चाहती है। अब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का इंतजार है कि उसके अंदर हतमी फैसला क्या होता है, लेकिन ये जो बड़ी पेशरफ्त है इसके ऊपर आज गुफ्तगू करेंगे। साथ ही प्रोग्राम के अंदर जिक्र होगा एक दूसरी मुश्किल जो मौलाना फजलुर रहमान साहब के लिए खड़ी की गई और वो है खान अहमद शेरानी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। उनकी अपनी जमात के अंदर से ही बहुत सारे ऐसे अरकान जो बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं उनके सामने खड़े हो गए हैं। ये क्या रुख इख्तियार करेगा, इस पर करेंगे बात और साथ ही जिक्र करेंगे भारत का जहाँ किसानों का एहतजाज जो है वो आज भी जारी और मोदी हुकूमत के लिए मुश्किल है। और साथ ही डोजियर का भी जिक्र होगा जो पाकिस्तान ने मोदी के खिलाफ पूरी दुनिया में भेज रखा है, उस पर क्या पेशरफ्त है। बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। और ये साहब पहले तो ख्वाजा आसिफ साहब की गिरफ्तारी ताज़ा हुई है और मरियम औरंगजेब साहबा ने जो है वो ज्वाइन किया है, उनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम मरियम साहबा। हेलो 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 मरियम साहबा, ये गिरफ्तारी जो हुई है ख्वाजा आसिफ साहब की, क्या देख रही हैं? एक तरफ तो आप जो है वो एहतजाजी सियासत की तरफ मामला बढ़ रहे थे, 31 दिसंबर की डेडलाइन हुकूमत के लिए थी, लेकिन लगता है कि हुकूमत ने शिकंजा कस दिया है। बात यह है कि जिस हुकूमत की टांगें कांप रही हों और जिस हुकूमत को ये पता हो कि इस एहतजाज और इस तहरीक की वजह से वो घर जाने वाली है, तो वो इसी तरह के होछे हथकंडे करती है जो आज हुआ है। आज इजलास हो रहा था, हमारी पार्टी की मुशावरत चल रही थी लॉन्ग मार्च के ऊपर, इस्तीफों के ऊपर और जो हमारी प्रोटेस्ट की रैलीज हैं उनके ऊपर चल रही थी। यही ख्वाजा आसिफ साहब मौजूद थे एहसन इकबाल साहब के घर, और वहां जब वो निकले हैं तो इमरान साहब के हुक्म के ऊपर, क्योंकि जो शख्स खौफ में मुब्तला हो, जिस शख्स को अपना खात्मा नजर आ रहा हो, अपनी मुसल्लत की हुई हुकूमत का खात्मा नजर आ रहा हो, वो इसी किस्म के हथकंडे करते हैं। और वो क्यों? वो इसलिए क्योंकि इनकी चोरी बेनकाब हो रही है, इनका डाका बेनकाब हो रहा है। और पहले ऑपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को अंदर किया, पार्लियामान को ताला लगाया, उसके बाद आज पार्लियामानी लीडर को अंदर कर लिया। पहले दोनों हाथों से लूट रहे थे, अब इनको पता है कि 10-15 दिन की बात रह गई है इनके घर जाने की, और ये डाका मजीद तेज करने के लिए इन्होंने आज पार्लियामानी लीडर ख्वाजा। लेकिन कैसे रहेगी मरियम साहबा 10-15 दिन? आज कराची में जो इजलास हुआ है वो तो कहानी कुछ और बयान हो रही है। वो तो सेनेट के इंतखाबात में भी जाना चाह रहे हैं, वो ज़िमनी इंतखाब भी लड़ना चाह रहे हैं। बात सुने, ये पुरानी बातें हैं, पुरानी गुफ्तगू है। पीडीएम जो है वो पॉलिटिकल जमातों के ऊपर मुश्तमिल एक इत्तेहाद है और उनकी अंदर की डिस्कशन जराए से जब टीवी पे चलती हैं, ये वो लोग चलाते हैं। ये खेल पुराना है, ये खेल हम सब देखते आए हैं, और ये वो लोग चलाते हैं जिनको उस मीटिंग आज हुकूमत को और हुकूमती तर्जुमानों को, इमरान साहब को ये डर, ये खौफ नहीं है कि आज भी बिजली महंगी हुई है, महीने के बाद 3 रुपए और महंगी होगी, आटा महंगा, चीनी महंगी, दवाई महंगी। वो सिर्फ इन मीटिंगों के ऊपर नजर लगा के रखते हैं क्योंकि उनको इस मीटिंगों का खौफ तारी होता है और जराए से खबरें निकालते हैं। ये इंशाअल्लाह इनकी उम्मीदें इसी तरह खत्म होंगी जिस तरह आज इन्होंने इस बुज़दिली का मुजाहरा किया और ख्वाजा आसिफ साहब को अरेस्ट किया। और अभी कुछ देर में हमारी क़यादत जो है वो एक कंप्लीट प्रेस कॉन्फ्रेंस देगी और अपना मौक़िफ़ देगी। तो क्या करने जा रहे हैं इसके हवाले से कोई नई तहरीक? 10 मिनट तक पता चलेगा। चले, बहुत शुक्रिया जी मरियम साहब, आपने अपडेट किया और इस पर रिएक्शन दिया। तो हमारे साथ अली शेर साहब इस्लामाबाद में डिप्टी ब्यूरो चीफ हैं। आज खान अहमद शेरानी साहब ने बड़ी इंपॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस की 12 को इस्लामाबाद में, और साबिक सेनेटर्स भी उसमें शरीक हुए। उनसे पूछते हैं कि क्या माहौल रहा आज ये खान अहमद शेरानी साहब ने जो कहा, और जो एक जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान और जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान, ऐसे लग रहा है कि 2 ग्रुप बनते हुए नजर आ रहे हैं। और एक खास सवाल ये पूछूंगा कि कौन कौन से अहम रहनुमा थे इस आज के इजलास के अंदर जो वाकई फजलुर रहमान साहब के लिए थ्रेट बन सकते हैं? जी अली शेर। उस्मान भाई, एक तो जो बुनियादी ये इजलास था वो मौलाना मोहम्मद खान शिरानी की ज़ेर सदारत जो आज इजलास हुआ, इसमें अगर इंपॉर्टेंट बंदों की बात करें तो उसमें हाफिज हुसैन अहमद का जो है वो वीडियो लिंक के जरिए शरीक होना, ये इंपॉर्टेंट है। एक डॉक्टर इस्माइल बुलीदी जो है, जो कि इसके सेंटर रहे हैं JUI फे के,
وہ شریک ہوئے، پرانے ساتھی تھے. ایک مولانا شجاع الملک جو ان کے رکن قومی اسمبلی رہے ہیں، اور یہ وہ رکن قومی اسمبلی ہیں جنہوں نے اسفند یار ولی خان کو ہرایا تھا مردان میں 2002 کے الیکشن میں، اور سب سے کم خرچ کیا تھا. یہ بڑے ملنگ صفت ٹائپ بندے ہیں، بالکل انہوں نے سائیکل پہ یہ مہم چلائی تھی. تو اس لحاظ سے یہ لوگ تھے. کچھ جو ہے بلوچستان سے ایک خالق شاہ تھے، صادق نورزئی تھے، قاضی احمد تھے، لیکن پیر عالم زیب تھے. ایک میں پیر عالم زیب کا بطور خاص اس وجہ سے ذکر کروں گا کہ پیر عالم زیب اور یہ مولانا گل نصیب آج کے اجلاس میں شریک نہیں ہوئے. میں آپ کو ایک ماضی کی ایک واقعہ کا ذکر شارٹ سا ٹچ کروں گا. وہ یہ کہ جب مولانا عطاء الرحمان کو جتوانے کے لیے مولانا فضل الرحمان نے مولانا گل نصیب صاحب کے ساتھ اپنے بھائی عطاء الرحمان کو جنرل سیکرٹری کھڑا کیا، تو دوسری طرف مولانا شجاع الملک اور جو پیر عالم زیب ہیں یہ کینڈیڈیٹ تھے. مزے کی بات یہ تھی کہ کارکنوں نے ادھر سے گل نصیب خان کو جتوا دیا اور ادھر سے شجاع الملک کو جتوا دیا، اور مولانا کے جو بھائی تھے ان کو بڑے آرام سے نکال باہر کیا. تو یہ بنیادی طور پہ ان دونوں کا جرم تھا، جس کی وجہ سے یعنی کہا جائے کہ مولانا ہر کسی کے ساتھ سیاست کرتے تھے، ان کے اپنے صوبائی عہدیدار ان کے ساتھ سیاست کر گئے تھے. تو یہ ایک بڑی ایک وجہ تھی. دوسری بات، ارکان پارلیمنٹ میں سے موجودہ ایم پی اے سینیٹرز میں سے کوئی بھی قابل ذکر رہنما نہیں تھا. مولانا گل نصیب کا مولانا شرانی کا ترجمان نے کہا کہ وہ آ رہے ہیں، راستے میں ہیں، پہنچ رہے ہیں، لیکن گل نصیب صاحب نہیں آئے. جب ہم نے جے یو آئی سے پوچھا ہے، مولانا فضل الرحمان کے لوگوں سے پوچھا ہے، تو ان کا یہ دعویٰ ہے کہ مولانا گل نصیب خان کے ساتھ بیک ڈور پہ کوئی مذاکرات چل رہے ہیں، جس کی وجہ سے وہ یہ کہتے رہے کہ میں راستے میں ہوں، میں پہنچ رہا ہوں، اور وہ پہنچے نہیں ہیں. اچھا، محمد خان شیرانی صاحب کے حوالے سے جے یو آئی کے اندر کوئی پریشانی نظر آئی آپ کو کہ وہ پریشان ہے اس صورتحال میں؟ کیونکہ دو طرح کا معاملہ ہے نا مولانا. ایک تو سمرو کا جو گروپ وہاں پر بلٹ اپ ہو گیا ہوا وہاں پر، اور سمرو کے کہنے کے اوپر ہی مولانا فضل الرحمان جو ہے وہاں نہیں گئے لاڑکانہ کے اندر، کیونکہ وہاں ان کی پولیٹیکل سیاست ایسی تھی کہ وہ کہتے تھے کہ اگر آپ ایک دفعہ جہاں آگے تو میں اگلے الیکشن نہیں جیت سکوں گا. دوسری ایک خبر یہ بھی ہے بلوچستان کے حوالے سے کہ ممبران اسمبلی اس لیے نہیں گئے کیونکہ رجسٹریشن جو ہوئی ہے مولانا فضل الرحمان نے فے لگا کے اس کی رجسٹریشن کرا دیا تاکہ وہ مکمل طور فضل الرحمان گروپ رہے. اس کے بعد یہ کیا صورتحال ہے؟ اور یہ صاحب اس پہ میں آپ کو ایک بات بڑی کلیئر کر دوں. میں نے جب آپ کو اس سارے دورانیے میں جب پریس کانفرنس وغیرہ کے بعد آپ سے ڈسکشن ہوئی تھی تو میں نے اس پہ تھوڑی تحقیق کی. تو اس کے بعد کامران مرتضی ایڈوکیٹ جو کہ جے یو آئی کے وکلا ونگ کے ہیڈ ہیں ان سے بھی بات ہوئی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو لسٹ ہے اس لسٹ میں 34 نمبر کے اوپر جمعیت علماء اسلام پاکستان مولانا فضل الرحمان کے نام کے ساتھ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جو ویب سائٹ ہے اس کے اوپر رجسٹرڈ جماعتوں میں موجود ہے. تو اس طرح یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اس وقت جے یو آئی فیئر رجسٹرڈ ہے، ایسا نہیں ہے. 2002 مختلف نوٹیفیکیشن ہوتے رہے ہیں. 2002 کا نوٹیفیکیشن خود مولانا شرانی نے مجھے دکھایا کہ جس میں جے یو آئی فے ہی تھی، اس کے بعد بھی جے یو آئی فے رہی، لیکن اب وہ پاکستان بن چکی ہے. اچھا اور یہ تو ان کے ترجمان کی طرف سے پچھلے دنوں آیا کہ ہمیں جمعیت علماء اسلام پاکستان لکھا جائے، فضل الرحمان نہ لکھا جائے. یہ ان کا ٹھیک بہت اچھا. دوسرا یہ جو عوریہ صاحب نے سوال اٹھایا تھا خالد سومرو والا جو ایک پورا گروپ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کا گڑی خدا بخش نہ جانا، اس حوالے سے جے یو آئی کیا کہہ رہی ہے؟ خود جے یو آئی والے لوگ تو آج کل میرا خیال مولانا فضل الرحمان صاحب نے انہیں منع کیا ہوا ہے کہ آپ اس سیاست میں نہ پڑے اور ٹی ویز پہ نہ آئے. مفتی کفایت اللہ والا معاملہ آپ کے سامنے ہی ہے. تو یہ ایک لاڑکانہ نہ جانا جو ہے اس حوالے سے کیا موقف ہے جے یو آئی کا؟ جے یو آئی کا جو موقف ہے وہ اس بات پہ یہی ہے جو یعنی آمدی ریکارڈ تو وہ نہیں کہتے، لیکن وہ یہ کہتے ہیں جی کہ ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں تھا کہ راشد محمود سومرو نے ہمیں منع کیا تھا، کیونکہ یہ ایک حقیقت ہے کہ چاہے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا یہ الیکشن کیوں نہ ہو، اگر وہاں ان کو کوئی ٹف ٹائم دیتا رہا ہے تو وہ ان کے والد ڈاکٹر خالد سومرو دیتے رہے ہیں یا اب راشد سومرو دیتے ہیں. وہاں تو پیپلز پارٹی کو کوئی اپوننٹ ہے ہی نہیں جے یو آئی کے سوا، تو وہ کیسے مولانا کو وہاں جانے کی اجازت دے سکتے تھے؟ اور یہ بات درست ہے. رہی بات یہ کہ مولانا کیوں نہ گئے، ایک بڑی وجہ یہ تو پارٹی کی بات ہے، لیکن سچی بات یہ بھی ہے کہ مولانا کو آصف علی زرداری نے بارہا کوشش کی کہ وہ وہاں چلے جائیں، لیکن وہ دو فائدے اٹھانا چاہتے تھے. ایک مقامی سطح پہ جو سومرو صاحب کو پیغام دینا تنظیم کو، اور دوسرا جو ہے وہ وہاں پہ جا کے ان سے وہ اعلانات کروانا کہ وہ سب کچھ ایک طرح سے پولیٹیکلی آگے بڑھ رہے ہیں. تو وہ ایک طرح سے نقصان تھا، اور مولانا ابھی بھی ایگری نہیں ہے زرداری کی رائے سے. بلکہ سندھ سے ایک بندہ بھی نہیں گیا، انہوں نے بلوچستان سے وفد امپورٹ کیا.
یعنی راشد سمرو پورے کراچی سے بھی کسی بندے کو نہیں وہاں بھیجا. تھینک یو ویری مچ جی, بہت بہت شکریہ جی. اچھا ایک تو یہ خیر ابھی حافظ حسین احمد صاحب اگلے اس میں ہوں گے تو گفتگو کریں گے. مسئلہ سارا یہ ہے کہ اس وقت اب دیکھنا صرف یہ ہے کہ خواجہ آصف کی گرفتاری کے اوپر نون لیگ پریس کانفرنس کرتی ہے, پی ڈی ایم بذات خود کرتی ہے. میرا خیال ہے بلاول بھٹو صاحب کی پریس کانفرنس بھی آنے والی ہے, مذمت تو اس کی ضرور کریں, لیکن جو وہ مریم اورنگزیب صاحبہ کہہ رہی تھیں کہ ذرائع کے والے سے آپ خبر چلا رہے ہیں, ذرا جو تجاویز ہیں اجلاس کے اندر سے چار دفعہ کانفرنس لیٹ ہو چکی ہے. نہیں پریس کانفرنس کیوں نہیں ہوئی, اس کا مطلب کہیں گڑبڑ ہے, کہیں پہ معاملہ پھنسا ہوا ہے. اور معاملہ تو 6 بجے کا ٹائم تھا کہ بلاول بھٹو اور ایک بات پہلے سے بھی طے ہے, آپ کسی پیپل پارٹی کے غمزہ زبان قائرہ کو بلا کے دیکھ لیں, آپ کسی اور کو بلا کے دیکھ لیں, ہمیشہ گفتگو وہ یہی کرے گا کہ ایسی کوئی مسئلہ نہیں. اور سعید غنی صاحب نے تردید کی ہے, مریم اورنگزیب نے بھی تردید کر دی ہے, لیکن بات تو وہی سامنے آئے گی کہ بلاول بھٹو کیا اعلان کریں گے, اور یہ نون لیگ کی قیادت خواجہ آصف پہ کیا اعلان کرے گی اور کیا کرنے والی ہے. رہنما تو پہلے بھی پکڑے جاتے رہے ہیں, مستقل پکڑے جا رہے ہیں. چلیں جی, یہ بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آئیں گے اور ہمارے ساتھ بلوچستان سے موجود ہوں گے حافظ حسین احمد, جو جمعیت علماء اسلام کے بڑے اہم رہنما ہیں اور مولانا فضل الرحمان کے مقابلے پہ آپ آ کھڑے ہوئے ہیں. جی ناظرین, بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید. ہمیں جوائن کیا ہے بلوچستان سے جناب حافظ حسین احمد, سابق سینیٹر بھی ہیں, قومی اسمبلی کے رکن رہے ہیں, بڑے اہم رہنما ہیں جمعیت علماء اسلام کے, اور آج کل جو ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کے موقف سے اختلاف کر رہے ہیں اور کھل کر جو ہے وہ اس بیانیے کی بھی نفی کر رہے ہیں جو مولانا نے اختیار کیا ہوا ہے. ان کی خوش آمدید کہیں گے اپنے پروگرام میں. حافظ صاحب, آج آپ نے خطاب بھی کیا جو شیرانی صاحب نے اجلاس بلایا اسلام آباد میں, اور اس اجلاس کے بعد اس میں کوئی دھڑے کی تو بات کوئی نہیں ہوئی, لیکن آپ نے کہا آپ JUI میں شامل لوگوں کو قائل کریں گے کہ جمعیت علماء اسلام پاکستان کا حصہ بنے. تو یہ تو واضح ڈویژن نہیں ہو گئی پارٹی کے اندر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, جمعیت علماء اسلام پاکستان ہی ہماری جماعت کی ہے اور رہے گی, اور میں سن 1973 میں جمعیت کا رکن بنا جب مولانا فضل الرحمان صاحب کے والد گرامی مولانا مفتی محمود صاحب تھے, اور انہوں نے اپنے قلم سے میری رکنیت سازی کی تھی. ہمارے بھائی مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ تقریباً 80-81 میں پارٹی کے رکن بنے ہیں, تو مولانا شیرانی بھی مجھ سے بھی موسٹ پہلے ممبر تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس جماعت کو اس انداز میں چلانے کی کوشش کی جاتی رہی ہے, اور ہم ساتھ دیتے تھے اور دے رہے ہیں. لیکن بات یہاں بگڑی جب جنرل سیکرٹری کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب نے کوشش کی کہ ان کو امیر بنایا جائے, یعنی صدر بنایا جائے. تو اس وقت انٹرا پارٹی ہمارے الیکشن ہوئے تھے پشاور میں, جس میں بعض دوستوں نے مولانا محمد خان شیرانی کا نام صدارت کے لیے پیش کیا, جو ایک مروجہ طریقہ کار تھا کہ جو بھی آئے پیش ہوگا, اور اس کے بعد باقاعدہ خفیہ ووٹنگ ہوتی تھی. لیکن جو ہی مولانا شیرانی کا نام پیش ہوا تو مولانا صاحب بگڑ گئے, اور 3 دن تک اجلاس نہیں ہونے دیا, اور انہوں نے کہا کہ کسی بھی طریقے سے بھی ہو شیرانی صاحب اپنا نام واپس لیں. تو شیرانی صاحب کا موقف یہ تھا کہ مجھے ساتھیوں نے جو پیش کیا آپ ان سے بات کریں. پھر ساتھیوں کو کہا گیا, 3 دن کے بعد ان کا زبردستی ان کے نام جو ہے واپس لیا گیا, اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنے آپ کو مرکزی صدر منتخب کر دیا. ان کے بعد ان کی ایک خواہش یہ بھی تھی, اور اجلاس میں انہوں نے اس کا ذکر بھی کیا کہ آپ ایسا کریں کہ بار بار کے الیکشن کی بجائے مجھے زندگی بھر کے لیے امیر منتخب کریں. تو اس کی بھی کچھ مخالفت کی گئی. اس طریقے سے اداروں کے اندر جو ہمارے کچھ سینئر ارکان تھے وہ اس دستور سے ہٹ کر جب ترامیم ہوتی رہی اور کوشش کرتے رہے, آخر کار بات یہاں تک پہنچی کہ بعض نشستوں پر جو ہے موروثیت کے حوالے سے جب قابض ہونے لگے, اور جو سینئر ارکان تھے ان کو نکال کر اپنے بھائی بیٹے اور اسی طریقے سے اقربا پروری کی بات ہوتی رہی, تو اس کی مخالفت بھرپور انداز میں کی جاتی تھی اور کی جا رہی. اچھا, لیکن حافظ صاحب یہاں پہ جو ناقدین ہیں یہ سوال آپ لوگوں سے کر رہے ہیں کہ بھئی اتنا عرصہ آپ کیوں خاموش رہے, اب جبکہ وہ PDM کے سربراہ ہیں, حکومت کے خلاف تحریک چلا رہے ہیں, تو این اس موقع کے اوپر ایک پریس کانفرنس ہوتی ہے, آپ سامنے آتے ہیں, شیرانی صاحب سامنے آتے ہیں,
تو وہ کچھ اس اور کے کچھ پی ڈی ایم کے اندر جو ان کا رول ہے، کیا اس سے بھی کوئی جماعت میں اختلاف ناراضگی تھی کہ وہ خاص طور پہ جس حد تک آگے چلے گئے تھے اور جس طرح کی انہوں نے سیاست کا راستہ اختیار کیا تھا؟ دیکھیے دو باتیں، ایک بات تو یہ ہے کہ جس طرح میں نے عرض کی ہے کہ یہ 97 سے لے کر 2002 سے لے کر یہ باتیں جب ایس انہوں نے کروا دیا تھا، یہ باتیں ہوتی رہی ہے. ہم کیونکہ پرانے لوگ ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ گھر کے کپڑے، گندے کپڑے گھر ہی دھوتے رہے تو بہتر ہے، اور ہم پارٹی کے اندر بات کرتے رہے ہیں، اور جس کی پاداش میں مقبول صاحب کو بھی پتہ ہے، یہاں پر رہے ہیں، ہم بھی رہے ہیں. 2000 سال سے لے کر تقریباً 12 سال تک مجھے انہوں نے عہدوں سے فارغ رکھا. میری جو اپنی نشست یہاں پر کامیاب ہوا تھا وہ بھی مجھ سے چھین لی، لیکن اس کے باوجود میں پارٹی کے ساتھ وابستہ رہا، اور ہم نہیں چاہتے تھے کہ بات باہر رہے. اور یہی بات ہمارے دوستوں نے بات کی، ان سے لیبیا سے اگر کوئی رقوم آئے تھے، اگر باہر سے کوئی بات ہوتی تھی تو ہم نے ان سے احتساب بھی کیا، اور بعض جگہ پر بعض چیزیں مان بھی لی گئیں. اور اسی طریقے سے جو سینٹ کے الیکشن تھے اس میں جو جس انداز میں اقربا پروری کی گئی یا جن سے پیسے لیے گئے تھے وہ بندے ہم نے پکڑوا بھی دیے. ساری باتیں پارٹی کے اندر تھی، اور کبھی کبھی اس کی بھنک جو ہے نا اخبارات کے ذریعے دیگر حوالوں سے قوم کے سامنے بھی آتی رہی ہے، اس لیے ہم نے بات نہیں کی. لیکن اب سوال یہاں یہ پیدا ہوا کہ کیا جے یو آئی کے جو ورکر تھے ان کو نواز شریف صاحب کے کسی کرپشن کے حوالے سے یا اس کو ریلیف دینے کے لیے آپ 13 دن بٹھاتے ہیں، اور وہ لوگ خود نہیں آتے ہمیں بٹھا کر، اور اس کے بعد وہ اس سے فائدہ اٹھا کر لندن جا کر چھپ جاتے ہیں. اور آپ دیکھیے کہ آزادی مارچ کے بعد ہی نواز شریف صاحب بیماری کا بہانہ بنا کر جو انہوں نے جس طریقے سے این آر او لیا ہے اس کا چہرہ خود تمام آپ کی میڈیا جے یو آئی کی آزادی مارچ کی طرف باندھتی ہے. اور پھر یہ ہے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ کے ہم خلاف تھے تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے ہم سے مشورہ کیے بغیر 13 دن کے اس عظیم ہمارے آزادی مارچ کو جناب چودھری شجاعت حسین اور پرویز الہی کے گھر میں جا کر اسٹیبلشمنٹ کی جرنیلوں کے ساتھ بیٹھ کر ان کی یقین دہانی پر ختم کر کے اعلان نہیں کیا تھا کہ مارچ میں جو ہے نا وہ عمران کو گھر بھیجیں گے اور الیکشن کرا دیں گے. تو ہم نے ان سے یہ بات کی کہ اگر آپ اسٹیبلشمنٹ کے ایک حصے کے خلاف ہے اور دوسرے حصے سے جا کر آپ مراحت لیتے ہیں اور ان کے کہنے پر ہمارے لوگوں کے اس عظیم جدوجہد کو ختم کرتے ہیں تو اس کا جواب وہ نہیں دے سکے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہاں پر مولانا فضل الرحمان صاحب واقعی پی ڈی ایم کے جو ہے سربراہ اور اخلاص کے ساتھ ہی 11 جماعتوں نے ان کو سربراہ بنایا تھا تو پھر اسلام آباد میں اگر ان کی صدارت میں فیصلہ ہوتا ہے کہ استعفے دیے جائیں گے نمبر 1، اگر فیصلہ ہوتا ہے کہ لانگ مارچ ہوگا نمبر 2، استعفا فیصلہ ہوتا ہے کہ جب سینٹ کے الیکشن میں پی ڈی ایم اس کا نہیں لے گی نمبر 3 اور اس کو گھر بھیجا جائے گا جنوری میں نمبر 4. اس کے بعد آج جو فیصلہ پیپلز پارٹی کر چکی ہے یا کر رہی ہے اور وہ کہتی ہے کہ جناب ہم سینٹ میں حصہ لیں گے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم استعفا نہیں دیں گے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بائی الیکشن میں حصہ لیں گے، ہم اسمبلی سے باہر نہیں نکلیں گے، ہم حکومت کو چلنے نہیں دیں گے. تو اس سے پتہ چلا کہ اصل سربراہ کون ہے. کیا ویٹو کا پاور جناب بلاول کو حاصل ہے؟ کیا ویٹو کا پاور مریم کو حاصل ہے؟ کیا جے یو آئی جو ہے صرف ٹول کے طور پہ استعمال ہوتا ہے؟ کیا ہمارے ورکر جو ہے اس لیے استعمال ہوتے ہیں کہ آپ کسی اور کو ریلیف پہنچایا جائے؟ کیا ہمارے رہنما خود ہمارے اجلاسوں میں یہ نہیں کہتے رہے کہ جان ہم لگائیں گے مال کوئی اور لگائے گا؟ یہ ساری باتیں ہم نے پارٹی کے اندر کی ہے، لیکن پارٹی کو ڈوبتے ہوئے تو ہم نہیں دیکھنا چاہتے تھے. آج بھی ہم کہہ رہے ہیں کہ جناب پی ڈی ایم والوں، مولانا فضل الرحمان صاحب اگر ملک میں فیئر الیکشن کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں تو اگر حافظ حسین احمد اور ان کے ساتھی کچھ کھڑے ہیں کہ جے یو آئی کے اندر فیئر الیکشن ہونے چاہیے تو یہ کون سا جرم ہے؟ آپ بھی ووٹ کو عزت دو کی کمپین شروع کر رہے ہیں، تو حافظ صاحب یہ بتائیے کہ جو موجودہ ایم پی اے، سینیٹرز یا اراکین قومی اسمبلی جے یو آئی سے تعلق رکھنے والے ہیں، ان کے آپ لوگوں نے کتنے رابطے ہیں اور وہ کتنے لوگ آپ سے رابطے میں آئے ہیں اس موو کے بعد؟ دوسرا یہ ایک اہم بات اس میں ہوئی ہے کہ جو استعفے تھے انہوں نے آج باقاعدہ جو ہے کے پی کے وہ مولانا کو پیش کر دیے، وہ جو جمع پڑے ہوئے تھے تاکہ کہیں مسئلہ نہ بن جائے. تو کیا یہ اس کو روکنے کی کوشش نہیں ہے کہ جو لوگ مولانا فضل الرحمان کی بات سے جو ان کے ایم این اے ایم پی جو ہیں وہ پیچھے ہٹنا چاہ رہے ہیں؟
देखिए, गुजारिश ये है कि मौलाना फजल रहमान साहब के बेटे खुद असम्बली में है। मौलाना फजल रहमान साहब से जो पहला इख्तिलाफ हुआ था 18 के इलेक्शन के बाद, जमात ने बाज़ाब्ता तौर पर, मैं मकबूल औलिया साहब, मैं बड़ी जिम्मेदारी से कहता हूँ, आप रिकॉर्ड चेक करें और तमाम मीडिया से पूछें, जमात ने फैसला दिया था कि मौलाना फजल रहमान साहब कौमी असम्बली में सदारती इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। नंबर 1, उनका बेटा डिप्टी स्पीकर का इलेक्शन नहीं लड़ेगा। ये आपको याद है हमारा फैसला। लेकिन जो ही हमने ये फैसला किया, नवाज शरीफ साहब की तरफ से खून आता है और मौलाना साहब जमाती फैसले को बाईपास करके खुद जाकर इलेक्शन लड़ते हैं। हमने यही सवाल किया था कि अगर ये असम्बली गलत है और आप समझते हैं कि इसमें हल्फ नहीं उठाना चाहिए, तो अगर आप सदर बन जाते थे तो असम्बली जायज होती थी। और इस वक्त तक जो आपके बेटे बैठे हैं, आपके लोग बैठे हुए हैं, तो क्या जायज है? ये वो सवालात थे जो पार्टी के अंदर हमने किए थे। इसलिए मैं कहना ये चाहता हूँ कि जो फैसले जमात ने जिस अंदाज में किए थे, उससे मौलाना साहब खुद कारबन नहीं थे, और जब कारबन नहीं रहते थे और जब हम इससे बात करते थे तो उसका ये शास्त्राना निकला। अब जो नवाज शरीफ साहब का बयानिया था, जिसके पादाश में मुझे पार्टी से निकाला गया, वो ये था कि जनरल बाजवा और जनरल फैज को फौज निकाल दे, बगावत करे। जब क्वेटा में ये बात हुई थी, तमाम रिकॉर्डेड है, यहाँ पर सारा प्रेस आया हुआ था मेरे घर पे। उन्होंने कहा ये बयानिया जो नवाज शरीफ ने अपनी तकरीर में की है, ये JUI और PDM का बयानिया है। जाहिर है कि मैंने तर्जुमान के हैसियत से कहा कि ये बयानिया मेरा नहीं है। तो उसके बाद फौरी तौर पर उन्होंने बगैर ही किसी पूछे हमें, उन्होंने फौरी तौर पर इसको मुझे पार्टी से निकाल दिया। देखते हैं जी, अल्लाह करे। उसके बाद हाँ जी, आप साहब बात खत्म करें, फिर हम ब्रेक लेनी है हमने। जी, उसके बाद मैंने कहा कि शोकाज नोटिस दिए बगैर उन्होंने हमें निकाल दिया। अब हमारा जो मुतालिबा है, हम कहते हैं कि फेयर इलेक्शन होनी चाहिए, और हमने कहा कि जो जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान है वही होनी चाहिए। और अगर फेयर इलेक्शन के तहत मौलाना फजल रहमान साहब हमारे भाई हैं जो भी हैं, और अगर उनको वो मुंतखब करते हैं तो सर आंखों पर, लेकिन जो फैसले होने चाहिए उसमें मारूसियत के हवाले से, चले जी, मारूसियत के हवाले से जो है वो उसके ऊपर बंद लगाया जाए। इसी नोट के साथ हम यहाँ ब्रेक लेते हैं। आपका बहुत शुक्रिया हाफिज साहब। ब्रेक के बाद आएंगे और जिक्र करेंगे भारत की सियासत। जी नाज़रीन, प्रोग्राम में खुशामदीद। भारत की बात कर रहे हैं कि जहाँ पे किसानों का एहतजाज आज भी जारी है और मोदी हुकूमत के लिए मुसलसल परेशानी का बायस बना हुआ है। और यह सब इतने अरसे से किसान लाखों की तादाद में बैठे हुए हैं, ना इंटरनेशनल कम्युनिटी को नोटिस ले रही है, ना मोदी का बज़ाहिर तो ऐसे लग रहा है कि बड़ा मुतमिन है, लेकिन होना क्या है इसके? देखिए, 2-3 चीज़ें जो प्रोडिक्ट हो रही हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। वो एक ये प्रोडिक्ट हो रही है कि गुज़श्ता इतने अरसे से जो लोग बैठे हुए वहाँ पर, तो ये फसल की बुवाई का मौसम है और उन्होंने किसी किस्म की कोई फसल जो है वहाँ जाके नहीं बेची। इसका मतलब जो है कि अगले 2 महीने 2.5 महीने के बाद जब फसल का वक्त आएगा, अप्रैल में जब होगा, तो उस वक्त फसल अवेलेबल नहीं होगी, तो एक बहुत बड़े कहत का सामना जो है इंडिया को हो सकता है। और ये इस वक्त सबसे ज़्यादा इस वक्त फिक्रमंदी की बात ये है। लेकिन अगर आप वो मंगवा भी लें, ठीक है, बाहर से मंगवा भी लें, तब भी सूरत हाल ये है कि ये किसानों के यहाँ एक बहुत रिफ्ट बन जाएगी। दूसरा ये है कि एक बड़ी शदीद किस्म की ये फीलिंग्स बनती जा रही है कि सिख जो कि प्राइमरी बुनियादी तौर पर रोल अदा करते हैं उनकी आर्मी के अंदर, वो एक बहुत शदीद किस्म की, इतना तवील किस्म का धरना और इतना तवील किस्म का एहतजाज जो है वो कभी नहीं हुआ जितना इस वक्त हो रहा है। और तीसरी बात जो इम्पॉर्टेंट 3 चीज़ ये है कि नॉट ओनली सिख बल्कि वो तीनों बाकी सूबे जो कि पंजाब से तकसीम किए गए थे, जिसमें हिमाचल प्रदेश और हरियाणा जो है, ये तीनों जो मिल के जो बनते हैं, इन तीनों के अंदर भी ये सारे के सारे किसान दिल्ली शहर के अंदर बैठे हुए। असल में यहाँ पर वो कहते ये है, वही जो ब्लेम होता है कि ये बेसिकली जो है ये खालिस्तान वालों ने इनको उठाया हुआ है, ये पाकिस्तान के एजेंट हैं और ये करने, जबकि उन्होंने अपनी मूवमेंट को वहाँ से बिल्कुल दूर रखा है। और उसके अंदर गुलकार लीड कर रहे हैं, उनके सिविल सोसाइटी सारी लीड कर रही है, बाकी लोग लीड कर रहे हैं और वो वहाँ पर मौजूद हैं। और उसके साथ साथ जो मुसलमान कम्युनिटी है
वो अब उनके साथ आके मिली। और एक बात जो कि इंडिया पूरे का हर जर्नलिस्ट, इंडिया पूरे का हर फ्री थिंकिंग रखने वाला कहता है कि आज से 100 साल पहले जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने बात की थी हिंदू के बारे में कि हिंदू इज इनकोरेजिबल, वो बिल्कुल ठीक साबित हो रही है। और वो ये वहां पर बाकायदा कोई ऐसी आप वीडियो उठा ले, वो एक बात है कि जिन्ना ठीक कहता था, ये तो हमारा मास्टर तारा सिंह जो है उसने हमने गलती की थी, जिन्ना उसको ठीक कहता था, वो इनके फ्रेम में आ गया, ये इस काबिल है ही नहीं कि जिसके। अच्छा, दूसरा ये जो डोजियर वाला मामला जो पाकिस्तान ने भारत के अज़ाइम और सबूतों के साथ दुनिया के सामने पेश किया है, उस हवाले से क्या हलचल है? देखिए, उस डोजियर से ज्यादा अहम तरीन चीज, एक तो डोजियर आपने दिया, वो तो आपने दिया, वो कहेंगे पाकिस्तान की दुश्मनी थी, सबूत भी आ गया, जो कुछ भी है उसको हम वेरीफाई करेंगे। उससे पहले उन्होंने भी दिया, उससे पहले जो जर्मन उन्होंने निकाला है ना पूरे यूरोपियन यूनियन का, वो इतनी बड़ी चीज है कि इस वक्त आज जो मुख्तलिफ किस्म के इंटरनेशनल ज़ायब पे, जिसपे हमारा एक दोस्त अरशाद कलीमी, उसने भी उस पर रेफरेंस दिया है, करीबा बलोच वाले वाक़े पे, हाँ, वो कह रहे हैं कि इंडिया अपने एसेट खत्म कर रहा है। और उसमें एसेट करने के अंदर उसने दो लोगों को कहा है कि दो लोग निशाना बन सकते हैं, एक तारक फतेह और एक हुसैन हक्कानी। अच्छा, क्योंकि वो बुनियादी तौर पर कहते हैं कि सबसे ज्यादा वो उस ग्रुप से वो जो एफिलिएटेड थे और उससे फायदा उठाते थे और उनकी वेबसाइट के साथ उसके साथ इंक्लूडेड थे और वहाँ वो बुलाए भी जाते थे, उनके टीवी चैनल में बुलाए जाते थे, दे वर द डार्लिंग्स ऑफ इंडियन चैनल्स। ठीक, और उसकी बात यह है कि ये दोनों जो बात हैं, जो कि स्वीडन वाला जो लड़का मारा गया है, बलोच लड़का, और उसके बाद ये करीबा बलोच मारी गई, ये एक ऐसी कैफियत है कि जिसके अंदर सिवाय एक इंटेलिजेंस ऑपरेशंस के कुछ नहीं हो सकता। अब पाकिस्तान में हमारे यहाँ एक फियर है, मैं बलूचिस्तान में जब लोगों से बात करता हूँ तो वो यही कहते हैं कि एक फियर आ गया हुआ है, क्योंकि वो ये समझते हैं कि ये दोनों कत्ल ISI ने नहीं किए। अगरचे कि वो अब देखें, पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि बलोचों का जो एहतजाज हुआ है वो पाकिस्तानी एजेंसीज के खिलाफ नहीं हुआ, वहाँ उन्होंने कहा है कनाडा इनकी इन्वेस्टिगेट करे, ये करे, वो करे, क्योंकि उनको अंदाज़ा हो गया। ये एग्जैक्टली यही सूरत हाल हुई थी। शेर मोहम्मद मरी ने मुझे बताया था कि जाबुल के अंदर जब इंडियन पैसा आया है तो वो हुआ ये कि वहाँ लड़ाई हो गई, और लड़ाई किस बात पे, इसी चक्कर के अंदर खैर मरी के लोगों की और शेर मोहम्मद मरी के बंदों की लड़ाई हो गई जाबुल के कैंप के अंदर, और उसके अंदर कहता है कि इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी जो थी उससे बंदे मरवाए। तो असल में देखना ब्रूटैलिटी का लेवल बहुत ज्यादा हो चुका हुआ है, और इंडिया जो है इस वक्त हुआ यह है कि इंटरनेशनल क्रेडिबिलिटी इंडिया की नहीं इस वक्त एट स्टेक, क्रेडिबिलिटी एट स्टेक है उस ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन की, अक़वाम मुत्तहिदा की, जो कि रजिस्टर्ड करती है NGOs को, और वो कहते ये हैं अक़वाम मुत्तहिदा के साथ रजिस्टर होने का मतलब यह है कि आप पूरी दुनिया के अंदर ऑथेंटिकेट हो रहे हैं कि आपकी खबर जो है इट कुड बी रेफर्ड एनीवेयर। सही देखे ना, जैसे आप एमनेस्टी कोट करते हैं तो लोग कहते हैं ये एमनेस्टी इसलिए कोट करते हैं कि एमनेस्टी झूठ नहीं बोलती। जिस वक्त आप ह्यूमन राइट वॉच कोट करते हैं तो कहते हैं ह्यूमन राइट वॉच कोट करते हैं तो कहते हैं झूठ नहीं बोलती। BBC एमनेस्टी को उठाएगा, उसको वो क्या नाम है CNN उठाएगा, बाकी सारे राइटर्स उठाएंगे, कहेंगे जी एमनेस्टी रिपोर्ट ये कहती। और आप सोचें कि जितने भी आप इंटरव्यूज उठा लें, खा वो अफ्रीका का कोई लीडर हो, खा वो यूरोप का कोई लीडर हो, खा आन सान सूची का हो, खा जर्मन बर्मा का हो, वो कहेंगे जी एमनेस्टी की रिपोर्ट तुम्हारे सामने है, इसका जवाब दो। इसका मतलब यह है कि एमनेस्टी की एलिगेशंस को वो समझते हैं बेस्ड ऑन ट्रुथ। अच्छा, इसके अंदर भी 12 ऑर्गेनाइजेशन ऐसी थी जिनको उन्होंने बेस्ड ऑन ट्रुथ वाली ऑर्गेनाइजेशन जो टोटल जाली निकली, जो टोटल गलत निकली, टोटल झूठ और प्रोपेगेंडा। और फिर सबसे बड़ी बात वो कहते ये है कि इस सारी एक चीज को लेके उन्होंने लाखों फेक पेज बनाए हुए थे, जिन पेजों से वो उनको दोबारा किया जाता था। मैं तो उस दिन भी कहा था उस्मान साहब कि पाकिस्तान के अंदर वो लोग जो इनको एज एन अथॉरिटी रिकॉर्ड किया करते थे, जो इनकी बुनियाद के ऊपर कॉलम लिखा करते थे, जो इनकी बुनियाद के ऊपर प्रोग्राम किया करते थे, और जो इनकी बुनियाद पर पाकिस्तान के अदारों को बदनाम बल्कि पाकिस्तान की बेसिक एसेंस को बदनाम करने की कोशिश किया करते थे, उनके ऊपर पाकिस्तान की गवर्नमेंट को हाथ डालना चाहिए। बजाय से कि डोजियर वहां दे, अपने दुश्मनों को भी तो पहचानना चाहिए ना, और बहुत जरूरी है। असल मसला इस वक्त ये हुआ है कि मेरा जहां तक अंदाजा है और बहुत अरसे से अंदाजा है कि किसी भी वक्त नरेंद्र मोदी को इंडिया के अंदर अपनी साख बहाल करने के लिए एक जंग छेड़ने की वो तो इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स भी हैं, पुलवामा तर्ज पे कोई भी पंगा कर सकता है। किसी जनवरी में, किसी वक्त जनवरी के बाद कोई ना कोई, उसके बाद कैसे बचेगा वो? मौसम
وہ ہوتا ہی ہے نا, دیکھیں خوف میں اکٹھے ہو جاتے ہیں, چوزے اکٹھے ہو جاتے ہیں مرغی کے نیچے. نہیں تو دیکھ لینا 27 فروری آنے والی ہے, کیا حال ہوا, تو ابھی بھی وہی حال کرا. وہی ہوگا. چلے جی, پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. یہاں کل آپ کے لیے نئے موضوعات کے ساتھ حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.